बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुजरने वाला एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर धड़ाधड़ शेयर की जा रही है और उस वीडियो के ऊपर एक बड़ा सा खूबसूरत सा कैप्शन भी है और अल्लाह की वहदानियत लोग बयान कर रहे हैं, अल्लाह की कुदरत लोग बयान कर रहे हैं। उस शख्स के बारे में, उसके हुलिया के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। असल में ये शख्स है कौन, ये वाकया कहाँ पे रूनुमा हुआ, जो तहरीर ऊपर लिखी जा रही है क्या वाकयातन ऐसा ही हुआ है या इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात, वजूहात कुछ और हैं। ये वीडियो किस एयरपोर्ट की है, ये बंदा कौन है, इसका नाम कौन है, ये सारी तफसील मैं आपके सामने आज रखूंगा। गुजरे वाला ये वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तेजी से फैल भी रही है और क्योंकि खूबसूरत वीडियो हो, लोग इसको फैला रहे हैं। अच्छी चीज, जरी सी बात है, फैलानी भी चाहिए, लेकिन लोग इसको फैला भी रहे हैं। मैंने इसको ऊपर रिसर्च किया है कि क्या ये वाकयातन ऐसा हुआ है, तो सोशल मीडिया के कुछ जराए ने इस चीज की तस्दीक की है। हाँ, अलबत्ता किसी बड़ी वेबसाइट, किसी बड़े न्यूज अथेंटिक चैनल ने अभी तक इस मामले की तस्दीक नहीं की, ना तस्दीक की है और ना ही इस मामले को डिने किया है किसी भी बड़े चैनल ने। क्योंकि ये लीबिया का मामला बताया जा रहा है, तो लीबिया के भी किसी चैनल ने इस चीज को अभी तक डिने नहीं किया, ना तस्दीक की है, ना अभी तक डिने किया है। क्योंकि अभी सोशल मीडिया के ऊपर इसने हाइप पकड़ी है, तो अभी जो चंद एक लोग इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं जो मीडिया पर्सन है। वैसे तो सोशल मीडिया के ऊपर ये बेशुमार जगह के ऊपर आपको ये चीज मिलेगी, आपके सामने भी आएगी। तो ये वाकया हुआ क्या है, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। गुजरे वाला सोशल मीडिया के जराये के मुताबिक ये बताया यूं जा रहा है कि एक शख्स जिसका नाम आमिर था, ये लीबिया से इसका ताल्लुक था और ये वीडियो जो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही है, ये लीबिया के एयरपोर्ट की है। वहां पे ये वीडियो बनाई गई थी। आमिर एक शख्स, एक नामी, जो सऊदी अरब जा रहा था हज की गर्ज से, क्योंकि आने वाले कुछ दिनों में हज है, हज की परवाजें जा रही है, तो हज की गर्ज से वो जा रहा था। अब फर्जी हज आप जानते हैं काफी साल लोगों को लग जाते हैं। किसी की दरखास्त आती है, किसी की दरखास्त नहीं आती, कोई सरकारी जाता है, कोई प्राइवेट जाता है। मैंने खुद काफी ऐसे बुजुर्ग देखे हैं जिन्होंने दो तीन मरतबा अपनी दरखास्तें दी, लेकिन उनके दरखास्तें रिजेक्ट हो गई। वो हज बैतुल्लाह की जो एक फरीजा है वो अदा नहीं कर सके अपनी कुछ वजूहात की बुनियाद के ऊपर। तो हज का फरीजा, ये इससे बड़ी अल्लाह की नेमत और क्या हो सकती है। तो आमिर का नाम भी आ गया। आमिर लीबिया से ताल्लुक रखने वाला एक नौजवान है, एक शख्स है जिसकी ना कोई दाढ़ी है, जिसके ना कोई जुब्बा पहना हुआ है और ना ही उसका कोई इस किस्म का हुलिया है जिससे हम ये यानी आइडेंटिफाई कर सके कि माशाल्लाह बड़ी पहुंची हुई सरकार है और बड़े पीर है इस किस्म के और बड़े शरीफ है इस किस्म के। हमें इस किस्म का कोई हुलिया नहीं मिल रहा उसका। मकसद बात करने का ये है कि अल्लाह ताला एक कुदरत रखने वाला है, वो रब्बुल इज्जत है, वो जिसको चाहे वो इज्जत देता है, वो जिसको जिल्लत दे, वो जिसको जलील करना चाहे उसको भी करता है। यानी जिसको वो इज्जत दे उससे कोई पूछने वाला नहीं है, यानी जिसके साथ जो करे उससे कोई नहीं पूछ सकता, क्योंकि वो रब्बुल इज्जत है। वो हर चीज के ऊपर अपनी कुदरत रखता है, कादिर है हर चीज के ऊपर। बहरहाल आमिर नाम ये शख्स लीबिया से, इसका भी एक वीजा मंजूर हुआ, इसकी भी दरखास्त मंजूर हुई। अब इसने हज के लिए जाना था, खुश था। हज की परवाज, हज के वाले दिन एयरपोर्ट के ऊपर जब ये पहुंचा तो इसके नाम में कोई कजाफी आ रहा था, इस किस्म का कोई टेक्निकल मामला था जिसकी वजह से सिक्योरिटी क्लियरेंस की बुनियाद के ऊपर आमिर को एयरपोर्ट के ऊपर उसी दिन, जिस दिन परवाज जानी थी, जहाज से ऑफलोड कर दिया गया, इसको उतार दिया गया, क्योंकि इसकी जो नाम में कुछ इस किस्म की गड़बड़ आ रही थी जिसकी वजह से इसको सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दी गई। आमिर नीचे उतर आया, परवाज चली गई और आमिर जरी सी बात है, फिर वो अल्लाह के मुखातिब हुआ होगा। उसने अल्लाह से कहा होगा कि मैं कितनी मेहनत करता रहा, क्या करता रहा आपके घर की जियारत के लिए, जो कुछ भी उसने किया है, पर अल्लाह बेहतर जानता है, ये उनका अपना मामला है। परवाज उड़ी, उड़ने के बाद थोड़ी देर बाद वापस परवाज आई, क्योंकि जो पायलट है उन्होंने ये महसूस किया कि इस जहाज के अंदर कोई टेक्निकल कोई प्रॉब्लम है। वापस आई, उसी एयरपोर्ट के ऊपर जहाज को लैंड करवाया गया, चेक किया गया, अमले ने चेक किया। चेक करने के बाद कोई खासी चीज उनको कोई खराबी नजर नहीं आई। उन्होंने दोबारा उसको क्लियरेंस दी, जहाज दोबारा उड़ा। हालांकि जब जहाज वापस आया आमिर भी वहां पे मौजूद था। अब मैंने दोबारा कोशिश की अपने, क्योंकि उनको पता चल गया कि जहाज वापस आ गया है कुछ वजूहात की बुनियाद के ऊपर। उन्हें दोबारा कोशिश की कि मैं दोबारा हो सकता है चला जाऊं। पायलट ने दरवाजा खोलने से इनकार कर दिया और ये कहा कि नहीं, अब क्योंकि उनकी टिकट मनसूख हो चुकी थी, तो अब मनसूख हो चुकी है, यानी पायलट से बुला दिया कि अमले ने,
وہ منسوخ کر دی، وہ دوبارہ بھی جہاز کے اوپر سوار نہیں ہو سکا۔ جہاز دوبارہ اڑنے کے بعد پھر واپس آیا، کیونکہ پھر پائلٹ کو یہ محسوس ہوا کہ جہاز کے اندر کوئی فنی خرابی ہے۔ جب دوبارہ پھر آیا، دوبارہ اسی ایئرپورٹ کے اوپر اترا جس ایئرپورٹ کے اوپر عامر موجود تھا۔ پھر عامر گیا، پھر عامر نے عملے سے کوشش کی کہ میں حج بیت اللہ کے لیے جانا چاہتا ہوں، میری درخواست بھی منظور ہو چکی تھی، کیونکہ اس کے نام کا کچھ معاملات آ رہے تھے تو اس نے دوبارہ کوشش کی ہو سکتا ہے میں چلا جاؤں۔ دوبارہ بھی ان کو نہیں جانے دیا گیا کہ یہ مسئلہ یوں کا تو ہے۔ دوبارہ عملے نے چیک کیا، جہاز کو چیک کرنے کے بعد جو کلیئرنس تھی اس کو دی، جہاز دوبارہ اڑنے کے بعد جب پرواز کے اندر تھا، اس کے بعد پھر پائلٹ کو محسوس ہوا کہ نہیں، جہاز کے اندر فنی خرابی ایک مرتبہ پھر آئے، دوبارہ لایا گیا جہاز کو، یعنی تیسری مرتبہ جہاز جب لینڈ ہوا اور لینڈ ہونے کے بعد پھر عامر سامنے آیا۔ عامر نے یہ کہا کہ میرے نام کے اندر جس گراؤنڈ کے اوپر اس کی ٹکٹ کو منسوخ کیا گیا، اس نے دوبارہ اپنا مقدمہ عملے کے سامنے رکھا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، لیکن عملے نے دوبارہ بھی ان کی کوئی بات نہیں سنی۔ عملے نے جہاز کو جو بھی اس کی فنی خرابی تھی، ایک معمولی قسم کی، دوبارہ اس کو ٹھیک کیا، بھر کے فنی خرابی تھی ہی نہیں، دوبارہ کلیئرنس اس کو دی کہ بالکل جہاز ٹھیک ہے، اس کو اڑایا جائے۔ جب چوتھی مرتبہ جہاز پرواز کے اندر گیا، پھر ایک مرتبہ پائلٹ کو یہ محسوس ہوا کہ نہیں فنی خرابی ہے، جہاز کسی جگہ کے اوپر ڈگمگا سکتا ہے، کچھ معاملہ گڑبڑ ہو سکتا ہے، اس نے دوبارہ لایا، اور جب دوبارہ اس نے ایئرپورٹ کے اوپر اتارا تو اس کے بعد پھر انہوں نے عملے کو نہیں بلایا کہ اس کو سیکیورٹی کلیئرنس اس کی دیں یا کوئی فنی خرابی ہے اس کو چیک کریں وغیرہ وغیرہ، نہیں، بلکہ انہوں نے سب سے پہلے پائلٹ نے اور عملے نے سب سے پہلے عامر نامی اس شخص جو لیبیا سے تعلق رکھتا تھا اس کو بلایا گیا، اور بلانے کے بعد اس کو سوار کیا گیا، سیکیورٹی کلیئرنس دی گئی، کلیئرنس دینے کے بعد جب جہاز اڑا اور اس کے بعد پھر چلا گیا، پھر واپس نہیں آیا حج بیت اللہ کی زیارت کے لیے۔ یہاں کہنے کہ میں آپ کو ویڈیو بھی آپ کے سامنے یہ رکھوں گا، بالکل یہ جو کلپ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہا ہے، بڑا مقبول ہو رہا ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس کے اوپر اللہ اکبر کی صدائیں بھی کر رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، عبرت بھی حاصل کر رہے ہیں کہ ایک ایسا شخص جس کا کوئی حلیہ نہیں ہے، اگر فرض کر ہم یہ کریں کہ یہ بڑی سفید داڑھی تھی ماشاءاللہ بڑی سی، اور بڑا ایک بزرگ قسم کا ایک بندہ تھا، بڑا اس نے جبہ پہنا ہوا تھا، اس کے کپڑے ایسے تھے، اس کا حلیہ ایسا تھا، تو پھر ہم کوئی بھی پریڈکٹ کر سکتے تھے۔ ایک عام سا ایک سادہ سا شخص، نہ جس کی داڑھی تھی، نہ جس کی مونچھیں تھی، سر کے اوپر کوئی ٹوپی نہیں تھی، کوئی کپڑے کوئی حلیہ اس قسم کا نہیں تھا جس کے اوپر ہم یہ پریڈکٹ کر سکیں، اور اللہ نے اس کو عزت دی، اس کی بات سنی، اور اس کی وجہ سے 3 مرتبہ جہاز کو دوبارہ لانا پڑا، کیونکہ اللہ نے یہ لکھ رکھا تھا کہ حج کے لیے یہ بندہ جائے گا، اور اللہ نے اپنے گھر کی زیارت کے لیے اپنے گھر اس کو بلایا ہوا تھا۔ ظاہر سی بات ہے جس کو اللہ چاہے عزت دے، جس کو اللہ چاہے ذلت دے۔ یہ واقعہ لیبیا کا ہے اور ایک شخص کا نام محمد عامر ہے۔ اب تک کی یہ معلومات ہے، اگر اس حوالے سے کوئی مزید معلومات میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔